अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन गिरामी। आज जो वीडियो आपके सामने हम लेकर आए हैं, हम इसको लेके नहीं आना चाहते थे, लेकिन इस आदमी ने, इसकी तो वैसे भी कोई वैल्यू नहीं है इंडिया में, और इस आदमी ने जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम के बारे में जो बातें की हैं, हम चाहते हैं कि हम आपके सामने कुछ ऐसी बातें लेके आएँ जो इस बंदे के झूठा होने पे पूरी की पूरी दलील हो। और ये बंदा जो कह रहा है, क्या ये अपनी बात में सच्चा भी है? ये कह रहा है मुझे इजराइल भेज दो, फलां कर दो, फलां कर दो, फलां कर दो। तो इस वीडियो को थोड़ा सा क्लिप आप सुनिए और उसके बाद मैं आपको बताता हूँ ये क्या हो सकता है इसका। आज हम इजराइल से एक अनुरोध करना चाहते हैं, इजराइल के धार्मिक नेताओं से भी और इजराइल के नेताओं से भी। हम इजराइल के नेताओं से कहना चाहते हैं कि वो हमें इजराइल में बसने की सुविधा दें, हमारी धार्मिक आस्थाओं और धार्मिक मान्यताओं के साथ हमें इजराइल में बसने की सुविधा दें, क्योंकि जिस बीमारी से वो लड़ रहे हैं, मानवता के जिस कैंसर से वो लड़ रहे हैं, हम पिछले 1400 सालों से उस कैंसर के पीड़ित हैं। हमारा और यहूदियों का शत्रु एक ही है, मोहम्मद। अब यहाँ हमने बीप दे दी है ना, बीप इसलिए दे दी है कि इस बंदे ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है। ना मैं वो सुनाना चाहता हूँ आपको, ना मैं वो खुद सुनना चाहता हूँ। और नौज़ुबिल्लाह जो अल्फाज इसने कहे, ये इसको मैं कहता हूँ कि आप याद रखिए इन अल्फाज को, और क़यामत के दिन, क्योंकि इस दुनिया से मैंने भी मर के जाना है, आपने भी मर के जाना है, मैं और आप खड़े होंगे अल्लाह ताला के सामने और देखेंगे कि आप जो अल्फाज इस दुनिया में कह रहे थे कि 1400 साल से हम इस दुश्मनी को झील रहे हैं। अरे भाई, हज़ारों किलोमीटर तुम मक्का से यहाँ भारत में बैठे हो, इंडिया में बैठे हो, क्या आप झील रहे हो? ज़रा बताएं। अच्छा, अगर मुसलमानों ने हुकूमत की है और आपके जो स्कूल हैं, आपके कॉलेजेस हैं, उसमें पता नहीं क्या क्या आपको पढ़ाया गया है, दिमाग में भूसा भरा गया है आपके, जिसकी वजह से आज आपके अंदर से इतना बड़ा गंद निकल रहा है कि हम इजराइल से ये दरख्वास्त करते हैं कि हमें वहाँ पर वो दे दी जाए, नेशनलिटी दे दी जाए। तुम अपने इंडिया की नेशनलिटी तो दिखाओ, तुम्हारे पास है या नहीं है? पहले ये तो सबूत दो कि मैं इंडियन हूँ, मैं भारतीय हूँ, मुझे, हमें ये तो सबूत आप दे दें ज़रा मेहरबानी करके। दूसरा ये कि आप जो कह रहे हो कि हम वहाँ रह के मुसलमानों के खिलाफ लड़ेंगे, अरे भाई आप ज़हन में रखो इस बात को, नरसिंगा साहब, आप इस बात को ज़हन में रखो कि यहूदी किसी को नेशनलिटी नहीं देते, ना वो किसी को अपने मज़हब में दाखिल करते हैं, वो अलग चीज़ है, उसको आप समझते ही नहीं हो। अल्लाह ने उनको समझा है और अल्लाह ताला ने ही उनको कुरान पाक में बयान किया है, हमारी किताब में, कुरान में बयान किया है कि ये कैसे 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 लोग हैं। आपको क्या पता? आपको तो किसी चीज़ का पता ही नहीं है। आगे सुने, ये बंदा आगे क्या कह रहा है। मैं इजराइल के प्रधानमंत्री जी से और इजराइल के सभी लोगों से अनुरोध करना चाहता हूं, हम हिंदू हैं, हम धार्मिक आस्थाओं पर कभी भी किसी का ना कत्ल करते हैं ना विरोध करते हैं। आगे से ये और बात भी कह रहा है कि हम सबके मजहब का जो है वो ख्याल करते हैं, हर आदमी के मजहब का जो है हम वो करते हैं, और ऊपर से इस्लाम पर जो है ना इसने धुआं छोड़ दिया। अच्छा, फिर जो है वो इजराइल में हमें फलां चीज़ चाहिए, फलां चीज़ चाहिए। अरे भाई साहब, आप इसको कहते हैं तुफैली, यानी कि अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनने वाली बात। आप जो अपने मुंह से मियाँ मिट्ठू बन रहे हो, ज़रा मुझे समझाएंगे कि इजराइल वालों के ख्वाब ख्याल में भी नहीं होगा कि ये इंडियन जो माथे पे टीका लगा के बैठा है सुर्ख, जो कि निशानी है कि सारी दुनिया को ख़त्म कर दो, सारे गैर हिंदुओं को ख़त्म कर दो, गैर हिंदुओं को, जो हिंदू नहीं है उनको कत्ल कर दो, ये निशानी लगा के बैठा है। ये इजराइलियों का भी दुश्मन है, ईसाइयों का, यहूदियों का, मुसलमानों का, सबका ये दुश्मन है। आगे अजीब बात कर रहा है ये, ज़रा इसकी और बात सुने आप। लेकिन फिर वही शैतानी की है इसने, फिर वही शैतानी की हमारे है। साथ भी वही कर रहे हैं पिछले 1400 सालों से जो वो आपके साथ कर रहे हैं। भारत अभी सनातन धर्म के मानने वाले अभी इन राक्षसों से लड़ने की मने स्थिति में नहीं है। खुद कह रहे हैं अपनी हुकूमत का कि इंडियन हुकूमत इस वक्त लड़ नहीं सकती, और जब वो लड़ने के काबिल हो जाएगी तो फिर इनको देख लेगी। अजीब बात है। भविष्य में वे अवश्य ही लड़ने की मने स्थिति में आएंगे,
لیکن تب تک کے لیے ہم آپ کا سہیوگ کرنا چاہتے ہیں, آپ کا ساتھ دینا چاہتے ہیں. ہم سبھی چاہتے ہیں, میں اور میرے ششیہ گن لگ بھگ ہم 1000 کی سنکھیا میں اسرائیل میں بسنا چاہتے ہیں. یدی آپ ہمیں ہماری دھارمک مانیتاؤں کے ساتھ اسرائیل میں بسنے کی انومتی دیں, ہمیں اسرائیل کی نیشنلٹی دے دیں, ہم 1000 بندے آئیں گے. وہ آپ کے چاچے کے پتر لگتے ہیں نا. ارے بھائی صاحب, آپ کے ان جھوٹوں کی وجہ سے, ان جھوٹ بولنے کی وجہ سے اس وقت آپ کو انڈین بھی نہیں دیکھتے. ہم نے اس ویڈیو کے اور کافی ویڈیوز کے ویوز بھی دیکھے ہیں. تمہیں دیکھتا کوئی نہیں ہے پورے دنیا میں. اب تم نے اتنی بڑکیں ماری ہیں, اتنے باتیں کی ہیں. تمہارے ساتھ یہ 5 آدمی کھڑے ہوئے ہیں بھائی جان, آپ کے ساتھ صرف 5 آدمی کھڑے ہوئے ہیں. آپ 1000 کیا, آپ 10 کر کے دکھاؤ ان کو جو اسرائیل چلے جائیں. او بھائی جان, ان کا سسٹم آپ کو پتہ ہی نہیں ہے اسرائیل کا. آپ کو پتہ ہوتا تو آپ یہ باتیں نہ کر رہے ہوتے. آگے دیکھیں, عجیب بات کرتا ہی ہے. تو ہم شانتی کے سمے میں اپنے کاریہ کریں گے, اور جب کبھی بھی یدھ یا آپات کال ہوگا, ہم نسلک بنا کوئی دھن لیے اسرائیل کی سرکار سے ہر یدھ کو آپ کے ساتھ لڑیں گے, اور آپات کال میں آپ کے انوسار, دیش کے انوسار جو اسرائیل کے ہت میں ہوگا اس کاریہ کو کریں گے. اچھا جی, اس کو جب یہ میدان میں کھڑا ہوگا نا, تو میں بھی چاہتا ہوں کہ اسرائیل اس کو نیشنلٹی دے دے. اسرائیل اس کو نیشنلٹی دے دے, اور وہاں جو حماس اور حزب اللہ کے ساتھ جنگ چل رہی ہے اس میں اس کو سامنے کھڑا کر دے. وہیں پہ اس نے اپنے دھوتی میں نہ موت دیا, اس کا پیشاب نہ نکلا ہوا, تو پھر آپ بتائیے گا اس بندے کا. اور آگے عجیب بات کر رہے ہیں, اگر مجھے اسرائیل کی حکومت کہتی ہے کہ میں لڑ نہیں سکتا ہوں تو ٹھیک ہے, میں سیوا کر لوں گا, میں مریضوں کو ٹھیک کر لوں گا, فلاں کر لوں گا, فلاں. پہلے سے نیت خراب ہے اس بندے کی. سنے ذرا آگے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ پھر بکواس کر رہا ہے, یہ بکواس. اس دھرتی سے مٹا دیے جائیں, اس لیے ہم آپ کا ساتھ دینا چاہتے ہیں. اور ہمارا یہ ساتھ کیول ایک شرط ہماری رہے گی کہ مجھے نہیں اسرائیل لگتا ہمیں ہماری دھارمک مانیتاؤں اور دھارمک آستھاؤں کے ساتھ رہنے دے. اس کے علاوہ ہماری کوئی شرط آپ سے نہیں رہنے والی. جیسے آپ چاہیں گے ہم رہیں گے, آپ کے ساتھ لڑیں گے, اور آپ کے ساتھ لڑتے ہوئے مانوتا کے لیے بلیدان دیں گے. یہ باتیں جو ان سے بیان کی یہ سچی ہیں کہ مجھے نہیں لگتا کہ میں, ویسے تو ٹھیک ہوں لیکن مجھے نہیں لگتا کہ میں لڑ سکوں. اور بھائی صاحب ذرا مہربانی کریں, اپنے ہوش ٹھکانے رکھیں. اور صحیح بات یہ ہے کہ آپ غلط باتیں ہی کرتے ہو جس کی وجہ سے آپ کے ساتھ صرف 5 بندے کھڑے ہوئے ہیں. آپ نے اپنے انڈیا میں اپنی عزت کو اتنا خراب کیا ہے. یعنی آپ یہ چاہتے ہیں, آپ کا دل کرتا ہے کہ میں انڈیا بھی چھوڑ کے چلا جاؤں نا, تو انڈیا چھوڑ کے ذرا جا کے دیکھو اسرائیل. انڈیا چھوڑ کے اسرائیل مت جاؤ, کسی اور ملک کے جا کے دیکھو, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کے ساتھ ہوتا کیا. ساری دنیا نے آپ کی بڑکیں دیکھی ہوئی ہیں. اسلام کے بارے میں آج سے آپ نے کوئی بات نہیں کرنی. اگر آپ نے کی تو پھر دیکھ لینا, یہ غلط باتیں ہیں. اور اس طرح, اچھا اب آپ مزید باتیں کرو گے, کیا مسلمان آپ کے پاس نہیں آئیں گے؟ ہاں بھئی, آپ کیا بول رہے ہو؟ مسلمانوں کو آپ نے کیا سمجھا ہوا ہے بھائی جان؟ تو لہٰذا وہ باتیں کیجئے جو باتیں عقل میں آنے والی ہوں, سمجھ میں آنے والی ہوں, ان کو آپ کر بھی سکتے ہوں. آپ اپنے ہندوستان کو سنبھالیں, انڈیا کو سنبھالیں برائے مہربانی. اور وہاں پر جتنے بھی مذہب ہیں, ہندو ہو گئے, سکھ ہو گئے, مسلمان ہو گئے, پارسی ہو گئے, اور یہودی بھی شاید وہاں پہ کچھ نہ کچھ ہیں. تو ہندوؤں میں پھر کئی دہائیوں, 10, 15, 20 مذہب ہندوؤں میں ہیں. ان کو سنبھالیں, آپس میں لڑائی ختم ہو, آپس میں ایک باغ کے پھول بن کے رہیں, مہربانی کریں. اور وہاں پر اپنے آپ کو سنبھالیں. اپنے ہندوستان کی ترقی کا سوچیں سر, برائے مہربانی. ہمارے پاس جو رپورٹیں اور اطلاعیں پہنچتی ہیں ہندوستان کے بارے میں, وہاں کے نظام کے بارے میں, وہ بہت مشکل چیز ہے آپ کو بیان کرنا. آپ کے سامنے ہم وہ بیان ہی نہیں کر سکتے, لوگوں کے سامنے بھی بیان نہیں کر سکتے. تو برائے مہربانی آپ نے اسلام کے بارے میں کچھ نہیں بولنا ہے. ہماری آپ سے درخواست ہے یہ